वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे और अपनी प्रिपरेशन बहुत अच्छे तरीके से कर रहे होंगे। किसी वजह से जो है वीडियोस नहीं आ पा रही थी, तो इंशाल्लाह वीडियोस जो हैं वो कंटिन्यू कोशिश करूँगी मैं आप लोगों के लिए। अभी स्टेट का एग्ज़ाम होने वाला है, इसके अलावा बीपीएससी का भी एग्ज़ाम होने वाला है और दूसरे जितने भी एग्ज़ाम्स होते हैं उसमें भी एनसीईआरटी के बहुत सारे क्वेश्चंस जो हैं वो पुट अप किए जाते हैं। तो ये वीडियो स्टेट के एग्ज़ाम के लिए और बीपीएससी के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। जितना भी सिलेबस था स्टेट का उर्दू का, उससे इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस यहाँ पर हैं। इसके अलावा प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी जो है वो ऐड किए गए हैं। तो वीडियो को एग्ज़ाम से पहले आप ज़रूर देख कर जाइए, अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए जिनका एग्ज़ाम है। तो चलिए टाइम वेस्ट किए बिना हम क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, कदम बढ़ाओ दोस्तों किसकी नज़्म है? तो आंसर है बशर नवाज़। अगला क्वेश्चन है, कोई उम्मीद बर नहीं आती कि शायर की गज़ल जो है उसके स्टार्टिंग है कि कोई उम्मीद बर नज़र नहीं आती, कोई सूरत नज़र नहीं आती। तो ये जो मिसरा है गज़ल का वो मिर्ज़ा असदुल्ला खां गालिब का है। ठीक है। अब इसके अलावा अगला क्वेश्चन है कि खुद्दर का कफ़न किसकी लिखी हुई कहानी है? आंसर है ख्वाजा अहमद अब्बास। नेक्स्ट है, वो सुबह कभी तो आएगी किसकी आप बीती है? तो आंसर है सलमा। जितने भी क्वेश्चन है सब स्टेट के सिलेबस से यहाँ पर लिए गए हैं। अगला क्वेश्चन है, मिर्चनामा किसका लिखा हुआ इंशाइया है? आंसर है ख्वाजा हसन निज़ामी का। चूचू बेगम किसकी लिखी हुई कहानी है? आंसर है शफीक़ा फ़रहत। सारे क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है। आप एक बार इस वीडियो से अच्छे से तैयारी करके जाइए और एग्ज़ाम में आपको देखिए कितने सारे क्वेश्चंस आपको यहाँ से मिल जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहादुर शाह कहाती किसका लिखा हुआ है? तो ये एक मजमून है जो मीर बाकर अली देहलवी का लिखा हुआ है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, नादान दोस्त किसकी लिखी हुई कहानी है? आंसर है मुंशी प्रेमचंद। एहसान का बदला एहसान किसकी लिखी हुई कहानी है? तो ये डॉक्टर जाकिर हुसैन की लिखी हुई कहानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंदबाद जहाज़ी का एक सफ़र, ये क्या है? तो ये एक अरबी कहानी है जिसका तर्जुमा किया गया है। अगला क्वेश्चन है, कहावतों की कहानी किसका लिखा हुआ है? ये भी एक मजमून है जो कि फ़ुरक़त काकोरवी का लिखा हुआ है। तिनका थोड़ी हवा से उड़ जाता है, किसका लिखा हुआ है? यानी कि तिनका जो है वो थोड़ी सी हवा से उड़ जाता है, ये किसका लिखा हुआ है? तो ये तर्जुमा है एक कहानी का और उसके तर्जुमा निगार जो है वो मोहम्मद मुजीब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुल्ला नसरुद्दीन किसका लिखा हुआ मजमून है? तो आंसर है अहमद जमाल पाशा। वक्त किसका लिखा हुआ मजमून है? तो डिप्टी नज़ीर अहमद। अगला क्वेश्चन है, हमारा वतन नज़्म जो है वो किस शायर की है? आंसर है चकबस्त ब्रिज नारायण चकबस्त इनका पूरा नाम है और हमारा वतन नज़्म इन्हीं की लिखी हुई है। दरख्तों से मोहब्बत किस शायर की नज़्म है? मिदहतुल अख्तर। बच्ची की दुआ किस शायर की नज़्म है? तो अल्लामा इकबाल। सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से जो एनसीईआरटी की बुक से हैं। हरियाणा का किसान क्या है? तो ये एक नज़्म है और ये इदारे की तरफ से शामिल किया गया है सिलेबस में। हर इंसान बराबर है, नज़्म किस शायर की है? तो मुज़फ़्फ़र हनफी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बसंत जो नज़्म है ये बसंत नज़्म किस शायर की है? तो नज़ीर लुधियानवी की ये नज़्म है। कलम क्या है? तो ये एक नज़्म है जो कि माखूज़ है। नील गगन में तारे किसकी नज़्म है? तो शरीफ अहमद शरीफ की लिखी हुई नज़्म है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उर्दू ज़बां हमारी क्या है? उर्दू ज़बां हमारी ये क्या है? तो ये एक नज़्म है और ये भी माखूज़ है। मिट्टी का दिया किसकी नज़्म है? तो अल्ताफ़ हुसैन हाली की नज़्म है। यहाँ पे माखूज़ इसलिए है क्योंकि आपकी बुक में भी माखूज़ लिखा हुआ है, किसी शायर का नाम नहीं है यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, औरतों का दर्जा किसकी नज़्म है? अल्ताफ़ हुसैन हाली। सब्र का फल किसकी नज़्म है? मुज़फ़्फ़र हनफी। जुगनू नज़्म किस शायर की लिखी हुई है? ये सिकंदर अली वजद जो हैं उनकी लिखी हुई नज़्म है। एक लड़की का गीत किस शायर की नज़्म है? तो अख्तर शिरानी। अब्र बहार किस शायर की नज़्म है? तो तुलोक चंद महरूम। अलबेला हरियाणा किसकी नज़्म है? तो ये बेकल उत्साही की लिखी हुई नज़्म है। हिंदू मुसलमान किस शायर की नज़्म है? तुलोक चंद महरूम की लिखी हुई है। एक देहाती लड़की का गीत क्या है और इसके शायर कौन है? तो एक गीत है ये, एक देहाती लड़की का गीत, ये एक गीत है और इसके शायर हैं अख्तर शिरानी। बहाद बहादुर बनो यहाँ पर जो है ये रे है, यहाँ पर बहादुर बनो किस शायर की नज़्म है? तो आंसर है सूरज नारायण महर। एक पौधा और घास किसकी नज़्म है? इसके शायर कौन है? तो ये इस्माइल मेठी की लिखी हुई नज़्म है। दोहे किसके लिखे हुए हैं? तो कबीर दास के दोहे जो हैं वो आपके सिलेबस में शामिल है।
اگلا ہے بہار کے دن کس شاعر کی نظم ہے؟ تو افسر میٹھی کی نظم ہے۔ حمد کس شاعر کی نظم ہے؟ تو اسماعیل میٹھی کی نظم ہے۔ بہت سارے سلیبس جو ہے آپ کا ٹی جی ٹی اور پی جی ٹی کا جو سلیبس ہے ہریانہ کا اسٹیٹ کا، اس کے کوشچن سیم سیم ہیں۔ نیکسٹ کوشچن، ایکی اور بدی کے شاعر کی نظم ہے؟ نظیر اکبر آبادی کی ہستی اپنی حباب کی سی ہے کہ شاعر کون ہے؟ یعنی کہ غزل کا ایک مصرع ہے، تو یہ غزل پوری جو ہے وہ کس کی ہے؟ میر تقی میر کی۔ پہاڑ اور گلہری کس کی نظم ہے؟ تو یہ علامہ اقبال کی نظم ہے۔ اے شریف انسانوں کس کی نظم ہے؟ تو ساحل لدھیانوی جو ہے ان کی لکھی ہوئی نظم ہے یہ۔ بیکل بے تکلفی کس کا لکھا ہوا انشائیہ ہے؟ تو کنہیا لال کپور کا ہے۔ اگلا کوشچن ہے زبانوں کا گھر ہندوستان مضمون کس کا لکھا ہوا ہے؟ تو سید احتشام حسین۔ آدمی کی کہانی کس کا لکھا ہوا مضمون ہے؟ تو آنسر ہے محمد مجیب کا۔ کاٹھ کا گھوڑا کس کی لکھی ہوئی کہانی ہے؟ تو رتن سنگھ۔ کارتوس کس کا لکھا ہوا ڈرامہ ہے؟ تو آنسر ہے حبیب تنویر۔ خدا کے نام خط خدا کے نام خط کیا ہے اور کس کا لکھا ہوا ہے؟ تو ترجمہ ہے، یہ ایک ترجمہ ہے کس کا؟ اسپیننگ لوک کہانی کا، اور اس کی جو رائٹر ہیں، جو اسپین میں جنہوں نے لکھا ہے، گریگو ریلوپینس فوانتے ہیں، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ کوشچن ہے آپ کا کہ ابر بہار کس کی نظم ہے؟ تو تلوک چند محروم کی۔ ابو علی سینا کس شہر میں پیدا ہوئے؟ تو آنسر ہے بخارا کے قریب ایک قصبے میں پیدا ہوئے تھے۔ ابن سینا نے کن کن علوم میں مہارت حاصل کی؟ تو آنسر ہے اس کا، ابن سینا کو علم طب اور تحقیق میں دلچسپی تھی، انہوں نے علم طب میں بڑی مہارت حاصل کی تھی۔ نیکسٹ کوشچن ہے آپ کا کہ ابن سینا کی ملاقات کس علماء سے ہوئی تھی؟ تو آنسر ہے البیرونی، ابو نصر عراقی، ابو سعید جیسے علماء سے جو ہے، علماء اور صوفیہ تھے یہ، ان سے ہوئی تھی۔ نیکسٹ کوشچن ہے آپ کا کہ ابن سینا کی مشہور کتاب کا کیا نام ہے؟ تو آنسر ہے علم طب پر ان کی مشہور کتاب القانون ہے۔ انہوں نے سائنس پر بھی بہت سی کتابیں لکھی، ریاضی اور فلکیات میں بھی ان کو دلچسپی تھی۔ ہمدان میں رست گاہیں تعمیر کروائی تھی انہوں نے، اور کیا تھا کہ طبیعیات پر ان کی گہری نظر تھی، اس پر بھی انہوں نے کتابیں لکھی ہیں۔ نیکسٹ کوشچن ہے آپ کا کہ گینٹ کہاں پائی جاتی ہے؟ آنسر ہے انگلینڈ، آئرلینڈ اور اسکاٹ لینڈ، اور کبھی کبھی فلوریڈا کے ساحلوں پر بھی یہ نظر آتی ہے۔ گینٹ جو ہے وہ ایک پرندہ ہے۔ گینٹ سال میں کتنی بار انڈے دیتی ہے؟ تو آنسر ہے ایک بار انڈے دیتی ہے، وہ کسی مخصوص جگہ پر، وہ جو ہے وہ ایک جگہ رہتی ہے، وہ صرف وہیں پر انڈے دیتی ہے، یہاں وہ فروری کے آخر سے لے کر اکتوبر تک جو ہے وہ رہتی ہے۔ اگلا کوشچن ہے آپ کا کہ گینٹ اپنا گھونسلہ کہاں بناتی ہے؟ تو آنسر ہے چٹانوں کے ابھرے ہوئے حصے پر۔ گھونسلہ بنانے کے لیے وہ سمندری گھاس کا استعمال کرتی ہے، اور جب وہ گھونسلہ بناتی ہے تو وہ سمندری گھاس کا ہی بناتی ہے۔ انگریز ہندوستان میں کس کمپنی کے تاجر بن کر آئے تھے؟ تو ایسٹ انڈیا کمپنی کے۔ سبھاش چندر بوس کی فوج کا نام کیا تھا؟ تو آزاد ہند فوج نام تھا۔ بہادر شاہ ظفر کی وفات کب ہوئی تھی؟ تو آنسر ہے اس کا 9 نومبر 1862 یعنی 1862 عیسوی میں رنگون میں وہ ان کی وفات ہوئی تھی، اور وہیں پر یہ دفن کیے گئے تھے۔ نیکسٹ کوشچن ہے مرچ نامہ، یہ ایک انشائیہ ہے اور یہ کس کا لکھا ہوا ہے؟ تو خواجہ حسن نظامی اس کے رائٹر ہیں۔ دلی میں کہاں کی لال مرچیں مشہور تھی؟ تو پرانا قلعہ۔ جو مرچ نامہ انشائیہ ہے اس سے کوشچن صحیح ہے۔ دلی والے مرچوں کا استعمال کس کس طرح کرتے ہیں؟ تو دلی والے ہری مرچیں روکھی کھاتے ہیں، نیبو میں قطر کر کچومر بناتے ہیں، اچار میں ڈالتے ہیں، لال ہو جائے تو سالن اسی سے پکتا ہے، یعنی جو ریڈ مرچیں ہوتی ہیں اس کا۔ لال مرچ کی پیداوار کس طرح ہوتی ہے؟ تو آنسر ہے لال مرچ کا پودا 2-1.5 فٹ اونچا ہوتا ہے۔ مرچ شروع میں بڑی پیاری معلوم ہوتی ہے، انگلی بھر کی سب چکنی، 5 انچ موٹی، جڑ کی طرف سے چوڑی، منہ کے پاس پتلی، زمین کی طرف آنکھیں جھکائے رکھتی ہے، چند روز میں بڑھتے بڑھتے 2 انچ 2.5 انچ لمبی ہو جاتی ہے۔ یہ چیپٹر سے آپ کے کوشچن سے سارے، اور سارے کوشچنس بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ اگلا کوشچن ہے مرچ کی وہ کیا خصوصیت ہے جو سوکھنے کے بعد بھی باقی رہتی ہے؟ تو آنسر ہے اس کی سرخی سوکھنے کے بعد بھی باقی رہتی ہے۔ لال مرچ کے کیا نقصانات ہیں؟ تو اس کا آنسر ہے لال مرچ معدہ، جگر، مثانہ، دل و دماغ کو بےحد ان کے لیے بہت مضر ہے، یعنی نقصان پہنچاتی ہے، زیادہ کھاؤ تو اس کا نقصان بہت آہستہ آہستہ ہوتا ہے اور معلوم نہیں ہوتا ہے۔ مرچ کو فتنی کیوں کہا جاتا ہے؟ تو آنسر ہے اس کا فتنی، فتنہ کا مؤنث سے، اس کا مطلب ہے جھگڑالو، تیکھی۔ مرچ تیکھی ہوتی ہے اور اس کے نقصانات بھی ہیں، اس لیے اس کو فتنی کہا گیا ہے۔ نیکسٹ کوشچن ہے ایک لڑکی کا گیت کس کا لکھا ہوا گیت ہے؟ تو اختر شیرانی کا ہے۔ نیکسٹ کوشچن ہے سید مشتاق علی کی پیدائش اور وفات کب ہوئی؟ تو آنسر ہے پیدائش ان کی ہوئی تھی 1914 عیسوی،
इंदौर में, और वफात 2006 में हुई थी। अगला क्वेश्चन है, सैयद मुश्ताक अली ने कब खेलना शुरू किया था? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में सारे क्वेश्चंस यहीं से पूछे गए हैं। अगला तो आंसर है इसका, 15 साल की उम्र में हैदराबाद के क्रिकेट टूर्नामेंट में एक हिंट ट्रक ली और 65 रन बनाए उन्होंने। ठीक है, मुश्ताक अली को किस टीम की जानिब से क्रिकेट जो है वो खेलते थे? तो आंसर इंदौर की होलकर टीम की जानिब से, और रणजी ट्रॉफी मैचों में हिस्सा लेने लगे थे वो इंदौर की जानिब से। अगला क्वेश्चन है, होलकर टीम के कप्तान कौन थे? तो आंसर है, जिस टाइम वो खेला करते थे मुश्ताक अली, तो उस टाइम जो होलकर टीम के कप्तान थे वो थे कर्नल CK नायडू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुश्ताक अली ने फर्स्ट क्लास मैचों में कितने रन बनाए थे? तो आंसर है 12,660 रन। इनमें 30 जो वो सेंचुरियां शामिल है। दूसरी जंग अजीम की वजह से वो सिर्फ 11 टेस्ट खेल सके, जिनमें उन्होंने 612 रन बनाए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मुश्ताक अली को कौन कौन से अवार्ड मिले हुए थे? तो आंसर है 1965 ईस्वी में पद्मश्री। मलबूरन क्रिकेट क्लब ने, यहाँ पर है, मलबूरन क्रिकेट क्लब ने उन्हें हयाती रुकन बनाया। उन्हें विजडन अवार्ड और CK नायडू अवार्ड भी दिया गया था। ये सारे क्वेश्चंस जो हैं वो आपके चैप्टर से लिए गए हैं। अगला क्वेश्चन है, सबसे पहले इंसान ने क्या इजाद किया? तो आंसर है, भाप से चलाने वाला इंजन बनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जेम्स वॉट भाप के इंजन से क्या करना चाहता था? आंसर है, भाप के इंजन से गाड़ी खींचने का भी काम लेना चाहता था, लेकिन बूढ़ा हो जाने की वजह से वो उस काम को पूरा ना कर सका। फिल्टन भाप के इंजन से क्या चलाना चाहता था? आंसर है, फिल्टन भाप के इंजन से पानी में कश्ती चलाना चाहता था, और उसने ये कर दिखाया। इंजन से गाड़ी खींचने का काम किसने पूरा किया? जॉर्ज स्टीफंस ने पूरा किया था। दो अमरीकी भाइयों ने क्या कारनामा अंजाम दिया? आंसर है, 1913 ईस्वी में दो अमरीकी भाई जो थे, वॉल्बर्ट राइट और ऑरविल राइट, एक ऐसी मशीन बनाने में वो कामयाब हो गए जो पेट्रोल की मदद से उड़ सकती थी। 1908 ईस्वी में उन्होंने हवाई जहाज उड़ाकर ये साबित कर दिया कि इंसान हवा में भी सफ़र कर सकता है। नील गगन में तारे किसकी नज़्म है? आंसर है, शरीफ अहमद शरीफ। सालिम अली को बचपन से किस बात का शौक था? बाग, जंगल, नदी नाले, आसमान और पहाड़, चरिंद परिंद को देखना, गौर करना जो है, उनको इस चीज़ का शौक था। सालिम अली का ज़्यादातर वक्त कहाँ गुजरता था? आंसर है, मैदानों, खेतों, बागों और पहाड़ों में गुजरता था। सालिम अली के चचा उन्हें कहाँ ले गए और क्यों? आंसर है इसका, मुंबई नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी में ले गए। चिड़ियों से सालिम अली की दिलचस्पी देखकर वो वहाँ पर लेकर गए थे, ताकि वो जाएं और चिड़ियों के बारे में और भी ज़्यादा मालूमात वो हासिल करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सालिम अली ने किन मुल्कों की सैर की थी? बर्मा और जर्मनी की। हुकूमत हिंद ने सालिम अली को किन एजाज़ात से नवाजा, यानी कौन कौन से अवार्ड जो थे वो उनको मिले हुए थे? आंसर है, हुकूमत हिंद ने 1958 ईस्वी में पद्म भूषण और 1976 ईस्वी में पद्म विभूषण के कौमी एजाज़ात से नवाजा। इनाम में हासिल होने वाले 5 लाख रुपए सालिम अली ने अपनी तरक्की के जिम्मेदार इदारे को अतिये के तौर पर दे दिए, यानी जो उनको पैसे मिले थे वो उनको गिफ्ट कर दिया। सालिम अली की वफ़ात कब हुई थी? आंसर है, सालिम अली की पैदाइश जो है वो 12 नवंबर 1892 में हुई थी मुंबई में, और वफ़ात जो है वो 1983 ईस्वी में 91 साल में हुई थी। परिंदों का शिदाई किसे कहते हैं? तो सालिम अली को कहते हैं, यानी बर्ड मैन ऑफ इंडिया। ये जीके के क्वेश्चंस में भी एक क्वेश्चन रहता है कि ये औरतों का दर्जा किसकी नज़्म है? तो अल्ताफ हुसैन हाली की नज़्म है। सब्र का फल नज़्म किसकी है? तो मुजफ्फर हनफी की। जुगनू सिकंदर इलवज की नज़्म है। छोटी सी उम्र में चांद बीबी ने क्या क्या सीखा? आंसर है, तीरंदाजी, घुड़सवारी, गाने, सितार बजाने और शिकार खेलने का भी शौक था उनको। बीजापुर के लोग चांद बीबी की इज्जत क्यों करते थे? तो आंसर है, लोगों के दुख दर्द में वो शरीक होती थी, उनके काम आती थी, यानी उनकी परेशानियों को वो हल करती थी, उनसे कन्नड़ ज़बान में, यानी उन्हीं की ज़बान में वो बातें किया करती थी। अगला क्वेश्चन है, चांद बीबी को किसने और क्यों कत्ल किया था? आंसर है, साजिश करने वाले सरदारों ने मौका पाकर चांद बीबी को गिरफ्तार करके कत्ल कर दिया। और क्यों किया था? क्योंकि चंद सरदारों ने अफवाह फैला दी थी कि वो मुगलों से मिल गई हैं। आदमी पहले हर जगह कैसे आता जाता था? तो पैदल जो है वो जाता था, यानी जब सवारी नहीं हुआ करती थी तो स्टार्टिंग में आदमी जो है वो पैदल ही सफ़र करता था, आप सबको पता है। इंसान किन जानवरों से बोझ ढोने का काम लेता था?
हाथी, घोड़े, बैल, ऊंट और खच्चर जैसे जानवरों से। अगले दिन किसान ने अपने बेटे से क्या कहा? आंसर है, देखो भाइयों ने भी हमारा गेहूं नहीं काटा, अपना काम हमें खुद ही करना पड़ेगा वरना गेहूं खराब हो जाएगा। चलो कल हम खुद ही काटेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुनीन की गोलियां किस काम आती हैं? तो मलेरिया जैसी खतरनाक बीमारी की दवा जो है वो इससे बनाई जाती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कुनीन की गोलियां किस चीज़ से बनाई जाती हैं? तो सिनकोना एक पेड़ है, उसके छाल से जो है ये दवाई तैयार की जाती है। हर इंसान बराबर है नज़्म किसकी? मुज़फ़्फ़र हनफी की। बसंत नज़्म किसकी है? तो नज़ीर लुधियानवी की ये नज़्म है। चांद बीबी कहाँ पैदा हुई थी? तो अब से 400 बरस पहले अहमदनगर में पैदा हुई थी। चांद बीबी कौन कौन सी ज़बानें आती थी? तो अरबी, फ़ारसी और मराठी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेरा हिंदुस्तान वतन ये किसकी शायर है? मेरा हिंदुस्तान वतन किस शायर की नज़्म है? तो कंवल डिबायूं की नज़्म है। चिड़िया जब दाना लाने गई तो चिड़िया के बच्चों ने क्या देखा? तो आंसर है, बच्चों ने किसान और उसके बेटे को खेत की तरफ आते हुए देखा था। अगला क्वेश्चन है, खेत के पास आकर किसान ने अपने बेटे से क्या कहा? तो आंसर है, देखो जब गेहूं पकने लगता है तो ऐसा हो जाता है, अब 2-3 दिन में ही इसको काट लेना चाहिए, उसे हम अपने पड़ोसी से कटवा लेंगे, चलो बेटा हम उनसे कह दें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चिड़िया के बच्चे किसान की बात सुनकर क्यों डर गए? आंसर है, बच्चों को लगा गेहूं कटने के बाद वो खेत में नहीं रह पाएंगे। चिड़िया ने अपने बच्चों को किस तरह समझाया? आंसर है, चिड़िया ने बच्चों को समझाया कि अपना काम छोड़कर दूसरे का काम कोई नहीं करता है, उसके पड़ोसी गेहूं काटने नहीं आएंगे, हम यहीं रहेंगे। अगला क्वेश्चन है, हुस्न तालील किसे कहते हैं? आंसर है, शेर में किसी बात का वो सबब बयान करना जो हकीकत में उसका सबब ना हो, हुस्न तालील कहलाता है। उसका एग्जाम्पल जो है वो यहाँ पर शेर है। हो दिल फरेब ऐसा कोहसार का नज़ारा, पानी भी मौज बनकर उठ उठ के देखता हो। ईहाम किसे कहते हैं? तो ईहाम कलाम में ऐसे अल्फाज का इस्तेमाल होना जिसके दो माने हों, एक करीब के और दूसरे दूर के, और शायर की मुराद दूर के माना से हो, तो लफ्ज़ का ये इस्तेमाल ईहाम कहलाता है। जैसे आप एग्जाम्पल यहाँ देख सकते हैं, मिसाल, मैकश को हवस आयाग की है, परवाने को लौ चिराग की है। तो इसमें ईहाम जो है वो लौ के अंदर है। लौ जो है वो फ्लेम को भी बोलते हैं, जो चिराग की जो रोशनी से जो निकल रही होती है उसको। अगला क्वेश्चन है, मुबालगा किसे कहते हैं? कलाम में किसी हालत, बात या कैफियत को बढ़ा चढ़ाकर पेश करना मुबालगा कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तुम सलामत रहो हज़ार बरस, हर बरस के हो दिन 50,000। ये इसके अंदर क्या है? ये मुबालगे का शेर है, इस मिसाल दी गई है। मुबालगे की 3 शक्लें होती हैं, तबलीग, इग़राक और गुलू, यानी मुबालगा भी 3 तरह का होता है। पहला है तबलीग। तबलीग तबलीग में जो मुबालगे की ये शक्ल, जब कोई बात अक़ली और अमली दोनों तरह मुमकिन हो तो उसको तबलीग कहते हैं, यानी कि वो उतना मुबालगा हो सकता है। अगला इग़राक, मुबालगे की ये सूरत जब कोई बात अक़ली तौर पर तो मुमकिन हो लेकिन अमली तौर पर मुमकिन ना हो, उसे इग़राक कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है गुलू। गुलू जो है ये हद से ज़्यादा बढ़ जाने को कहते हैं, यानी मुबालगा की ये इंतहाई शक्ल जब कोई बात अक़ली और अमली तौर पर भी मुमकिन ना हो, गुलू कहलाता है, यानी कि आपको सुनकर ऐसा लगेगा कि ऐसा हो ही नहीं सकता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, तजाहुल आरफाना किसे कहते हैं? तो आंसर है, जानबूझकर अनजान बनना, यानी किसी चीज़ को जानने के बावजूद उससे नावाकिफियत ज़ाहिर करना। मसलन, जौहरी को क्या मालूम किस तरह की मिट्टी में कैसे फूल खिलते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या है कि जानबूझकर जौहरी को मालूम रहता है कि उसको पता रहता है, क्योंकि वो जब फूल को मिट्टी में उगाता है तो उसी किस्म की मिट्टी लेता है जिस किस्म की मिट्टी में फूल उग सके। ठीक है, किस तरह के फूलों में कैसी बास होती है। ये इफ्तिखार आरिफ जो है उनका शेर का एक मिसरा है। अगला क्वेश्चन है, सनाए लफ्ज़ी और सनाए मानवी से क्या मुराद है? आंसर है, सनाए लफ्ज़ी से मुराद वो खूबियाँ हैं जो अल्फाज को इस्तेमाल करने से पैदा होती हैं। सनाए मानवी से क्या मुराद है? तो सनाए मानवी से मुराद जो जहन को कलाम की फ़िक्री व मानवी खूबियों की तरफ ले जाए तो उसे सनाए मानवी कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, सनत तज़ाद किसे कहते हैं? आंसर है, कलाम में ऐसे अल्फाज का लाना जो एक दूसरे की ज़िदों तज़ाद कहलाता है, यानी कि अपोजिट। जैसे यहाँ पर मिसाल है, ना तू ज़मीं के लिए है ना आसमां के लिए, जहाँ है तेरे लिए तू नहीं जहाँ के लिए। यहाँ ज़मीन और आसमान ये अपोजिट हैं एक दूसरे के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तलमी किसे कहते हैं? आंसर है, कलाम में जब किसी मशहूर वाक़या, शख्स, मकाम या रिवायत की तरफ इशारा किया जाता है तो उसे तलमी कहते हैं। जैसे एग्जाम्पल है यहाँ पर,
ابن مریم ہوا کرے کوئی، میرے دکھ کی دوا کرے کوئی، یہ مریم علیہ السلام جو ہیں ان کے ابن مریم ہوا کرے کوئی، یہ تاریخ جو ہے وہ اس کی بات کی جا رہی ہے، تو اس وجہ سے۔ نیکسٹ کوشچن ہے کہ استعارہ میں جو ہے مستعار لہو اور مستعار منو ہوتا ہے۔ یہاں پر ہے آپ کا، چلیے دوسرے کوشچن کا یہاں پر تھوڑا سا ایڈ ہو گیا۔ نیکسٹ کوشچن ہے کنایہ کسے کہتے ہیں؟ تو آنسر ہے بات کا پوشیدہ رکھ کر کہنا یا مخفی یا مخفی اشارہ کرنا، یعنی کہ چھپا کر کنایہ کہلاتا ہے۔ تو مثلا اس چمن میں طائر کم پر اگر میں ہوں تو کیا، دور ہے صیاد ابھی اور آشیاں، اور آشیاں جو ہے وہ نزدیک ہے۔ مجاز مرسل کسے کہتے ہیں؟ آنسر ہے جب کسی لفظ کو اس کے اصل معنی کے بجائے مجازی یا دوسرے معنی میں استعمال کیا جائے تو اسے مجاز مرسل کہتے ہیں۔ مثلا غضب آنکھیں ستم ابرو اجر کی صفائی ہے، خدا نے اپنے ہاتھوں سے تیری صورت بنائی ہے، یہ مجاز مرسل ہے۔ اگلا کوشچن ہے کہ علم بدی کسے کہتے ہیں؟ آنسر ہے بدی وہ علم ہے جس سے کلام کے معنوی یا ظاہری حسن میں اضافہ ہوتا ہے، بدی کو علم معنی بھی کہتے ہیں۔ یہ کوشچن پوچھا جاتا ہے کہ علم بدی کا دوسرا نام کیا ہے، تو علم بدی کا دوسرا نام جو ہے وہ علم معنی بھی ہے۔ نیکسٹ کوشچن ہے جزم اور تشدید کسے کہتے ہیں؟ آنسر ہے کسی حرف کو ساکن کرنا، یعنی اس پر کوئی حرکت نہ ہو، ٹھیک ہے، زیر زبر پیش میں سے بلکہ ساکن جزم کا نشان ہو، یعنی کہ زیر زبر پیش میں سے نہ ہو بلکہ ساکن ہو، ساکن یعنی جزم اس طریقے سے ہو۔ اور کیا کہ تشدید جو ہے وہ کس زبان کا لفظ ہے؟ تو تشدید عربی زبان کا لفظ ہے جس کا مطلب ہے شدت یا مضبوطی کی، یعنی کہ جس حرف پر یہ آتا ہے، جس لفظ حرف پر یہ آتا ہے، لفظ نہیں کیونکہ ایک ہی حرف پہ تشدید آ سکتا ہے، تو اس کو دو بار آپ پڑھتے ہیں۔ اردو میں تشدید ایک علامت ہے جو کسی حرف کے اوپر لکھی جاتی ہے اور اس حرف کو دو بار پڑھنے کا اشارہ دیتی ہے۔ جیسے یہاں پر اگزامپل ہے، جیسے مکبر یعنی کہ بے کو آپ دو بار پڑھتے ہیں، مصغر یعنی غین کو یہاں پر آپ نے دو بار پڑھا، مکرم، ٹھیک ہے، را کو آپ نے دو بار پڑھا وغیرہ۔ نیکسٹ کوشچن ہے علم بیان کسے کہتے ہیں؟ تو وہ علم جس کے ذریعے ہم کسی بات کلام کو دلکش اور پراثر بناتے علم بیان کہلاتا ہے۔ نیکسٹ کوشچن ہے علم بیان کی قسمیں، تو تشبیہ، استعارہ، کنایہ، مجاز مرسل وغیرہ جو ہے وہ علم بیان کی قسمیں ہیں۔ اب تشبیہ کے بارے میں پڑھتے ہیں، تو تشبیہ کو جو ہے انگلش میں سملی بولتے ہیں، اور کسی ایک چیز کو کسی دوسری چیز کی مانند بتانا تشبیہ کہلاتا ہے۔ اب اس کا جو ہے تشبیہ کہلاتا ہے، جیسے مثال ہے یہاں پر، نازکی اس کے لب کی کیا کہی ہے، پنکھڑی ایک گلاب کی سی ہے، ٹھیک ہے، یہاں پر جو ہے نازکی کو گلاب سے تشبیہ دی گئی ہے، یعنی کہ نازکی اس کے لب کی کیا کہی ہے، جو لب ہے اس کی جو مثال ہے وہ گلاب کی پنکھڑی سے دی گئی ہے۔ اب آنسر ہے کہ تشبیہ کے چار جز ہوتے ہیں۔ مشبہ، جس چیز کی تشبیہ دی جاتی ہے، جیسے لب کو گلاب سے اور پنکھڑی سے تشبیہ دی گئی، گلاب کی جو پنکھڑی ہے اس سے تشبیہ دی گئی، جس طریقے سے گلاب کی پنکھڑی جو ہے وہ نازک ہوتی ہے، اسی طریقے سے جو ہے شاعر اپنے محبوب کے بارے میں بات کر رہا ہے کہ اس کے جو لب ہیں وہ بھی گلاب کے پنکھڑی کی طرح نازک ہیں، ٹھیک ہے، تشبیہ دی گئی ہے، اسے مشبہ کہتے ہیں۔ اور مشبہ بھی کسے کہتے ہیں؟ تو جس چیز سے تشبیہ دی جاتی ہے، جیسے گلاب کی پنکھڑی سے تشبیہ دی گئی تو اس کو مشبہ بھی کہیں گے، اور جس چیز کی تشبیہ دی جاتی ہے جیسے لب کی دی گئی ہے اس کو مشبہ کہیں گے۔ اب اس کے اندر وجہ یا غرض تشبیہ تیسری چیز ہوتی ہے، تشبیہ دینے کی وجہ کیا ہے؟ تو کیا نازکی کو، یعنی نازک ہے اس وجہ سے تشبیہ دی جا رہی ہے، جیسے نازک سرخ، تو یہ وجہ ہے۔ حرف تشبیہ کسے کہتی ہے؟ تو وہ لفظ جو تشبیہ ظاہر کرے، جیسے اس میں سی یعنی کہ اس کی طرح یا اس کی سی ہے، ٹھیک ہے، تو یہ حرف تشبیہ ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے تشبیہ، جو حرف تشبیہ ہے اس میں کون کون سا جو لفظ ہے وہ آتا ہے، جیسا، ایسا، ویسا، مانند، طرح، گویا، یوں وغیرہ جو ہے یہ بھی حرف تشبیہ میں آتا ہے۔
نیکسٹ کوشچن ہے کہ استعارہ کسے کہتے ہیں، یعنی میٹافر اس کو انگلش میں کہا جاتا ہے۔ آنسر ہے وہ لفظ جو اپنے اصلی معنی کے بجائے مجازی معنی میں استعمال کیا جائے اور دونوں معنوں میں تشبیہ کا تعلق ہو، اسے استعارہ کہتے ہیں۔ نیکسٹ کوشچن ہے حرف یا حروف تخصیص جو ہے کسے کہتے ہیں؟ آنسر ہے وہ حروف جو جملے میں کسی پہلو پر زور ڈالنے یا تاکید کے لیے استعمال ہوتے ہیں، انہیں حروف تخصیص کہتے ہیں، جیسے بھی، ہی، ہر، نہ وغیرہ۔ جیسے ہم بولتے ہیں کہ اس کو بھی جانا چاہیے تو بھی پہ ہم نے زور دیا، یا میں نے ہی کہا، ہی ہے یہ جو ہے، اور ہر انسان کو ایسا کرنا چاہیے، ایسا نہ ہو، ٹھیک ہے، تو یہ حروف تخصیص ہیں یہ سب جس پہ زور دیا جاتا ہے جملے میں۔ نیکسٹ کوشچن ہے کہ حروف فجائیہ کسے کہتے ہیں؟ تو آنسر ہے اس کا وہ حرف جو جملے میں خوشی، دکھ، حیرت کے جذبے کو ظاہر کرے، اسے حرف یا حروف فجائیہ کہتے ہیں، جیسے سبحان اللہ، ماشاء اللہ، لا حول ولا قوت، ارے واہ، اف، آہ، چے خوب، چشم بدور، ہاں ہاں، آہ رے وغیرہ۔ نیکسٹ کوشچن ہے آپ کا کہ واحد، واحد کسے کہتے ہیں؟ واحد ایک کو کہتے ہیں، تو تعداد میں جب کوئی ایک چیز ہو تو اسے واحد کہتے ہیں، جیسے کتاب، پینسل، اسکول وغیرہ۔ جمع کسے کہتے ہیں؟ تو جب ایک سے زیادہ، جب ایک سے زیادہ ہو تو اسے جمع کہتے ہیں، جیسے گھوڑے، لڑکے، بچے وغیرہ، یعنی کہ گھوڑا سے گھوڑے، لڑکا سے لڑکی، بچہ سے بچے وغیرہ۔ نیکسٹ کوشچن آپ کا مذکر اور مؤنث کسے کہتے ہیں؟ تو تذکیر و تانیث یعنی جینڈر اس کو انگلش میں کہتے ہیں، تو آنسر تذکیر و تانیث کی دو قسمیں ہوتی ہیں، جنس حقیقی اور جنس غیر حقیقی۔ جنس حقیقی جاندار چیزوں کے نر، جاندار جو چیز ہوتی ہیں ان کے نر کو جو ہے مذکر کہتے ہیں، اور مادہ جو فیمیل ہوتی ہے اس کو مؤنث کہتے ہیں، جیسے کہ لڑکا یہ مذکر ہو گیا اور لڑکی جو ہے یہ مؤنث ہو گئی آپ کی۔ اگلا کوشچن ہے کہ جنس غیر حقیقی سے کہتے ہیں، تو غیر حقیقی یعنی جس میں جان نہ ہو، بے جان ہو، تو غیر جاندار بے جان چیزوں کے مذکر اور مؤنث کو جنس غیر حقیقی کہتے ہیں۔ جیسے اگزامپل ہے کہ مذکر غیر حقیقی کی جو مثال ہے وہ ہے اخبار، جہاز، پیڑ، کاغذ، آسمان، قلم وغیرہ، اور مؤنث جنس غیر حقیقی کی مؤنث کی مثال ہے آپ کی ہوا، کرسی، دنیا، ندی، زنجیر، مٹی، گھٹا، کتاب وغیرہ، یعنی کہ جن کو مؤنث پڑھا جاتا ہے، بولا جاتا ہے، اور جس کو مذکر کہا جاتا ہے، اور جو غیر حقیقی ہیں جن کے اندر جان نہیں ہوتی ہے۔ اگلا کوشچن ہے متضاد الفاظ کسے کہتے ہیں؟ تو وہ الفاظ جو یعنی کہ اپوزٹ جو ہوتے ہیں ان کو، وہ الفاظ جو معنی میں ایک دوسرے کی ضد ہوں، یعنی کہ اپوزٹ ہوں، الٹے ہوں، انہیں متضاد الفاظ کہا جاتا ہے، جیسے صبح کا شام، یہ شام ہے، صبح ہے تو شام، اتار چڑھاؤ، ٹھیک ہے، اتار نیچے کو بولتے ہیں، چڑھاؤ اوپر کو، اچھا اور برائی، اچھے برے، خیر و شر، خیر بولتے ہیں بھلائی کو، شر برائی کو، نفع و نقصان، نفع فائدہ، نقصان نقصان۔ مترادف کسے کہتے ہیں؟ تو یہ ایک جیسے کو بولتے ہیں، سیم سیم کو۔ تو آنسر ہے وہ الفاظ جو معنی میں ایک دوسرے سے ملتے جلتے ہیں، انہیں مترادف الفاظ کہا جاتا ہے، جیسے اس کا اگزامپل ہے عیش و آرام، اتحاد اتفاق، خواب و خیال، میل ملاپ، بڑھ چڑھ وغیرہ۔ اگلا کوشچن ہے مرکب الفاظ یعنی کہ کمپاؤنڈ ورڈ کسے کہتے ہیں؟ تو آنسر ہے وہ مختلف معنی رکھنے والے لفظوں کی ملنے سے جو نیا لفظ بنتا ہے اسے مرکب لفظ کہتے ہیں، یعنی کہ مرکب کا مطلب ہوتا ہے جڑ جانا، جڑا ہوا ہے، جیسے گھوڑا، گاڑی، گھوڑا اور گاڑی کو ملا دیا تو ایک سواری کا نام بن گیا ڈاک گھر، عبادت خانہ، شیش محل، گھڑ سوار، اور پنچکی وغیرہ۔ نیکسٹ کوشچن ہے کہ سابقہ اور لاحقہ کسے کہتے ہیں؟ تو سفکس اور پریفکس آپ کو پتہ ہے، تو سابقہ بولتے ہیں سفکس جو ہے اس کو، تو بامعنی الفاظ جس سے پہلے لگنے والے جو حروف یا الفاظ کو سابقہ کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ پریفکس بولتے ہیں سابقہ، سابقہ اور لاحقہ یعنی کہ سفکس اور پریفکس، جیسے بے خبر، انجان، ہم جماعت، تو یہ جو ہے یہ سابقہ ہے جس کے اسٹارٹنگ میں لگ گیا، اور لاحقہ اسے کہتے ہیں جس کے آخر میں لگتا ہے۔ بامعنی الفاظ کے بعد آنے والے حروف کو لاحقہ کہا جاتا ہے، جیسے شان ایک بامعنی لفظ ہے، اس کے آگے دار لگا دیا، جان جو ہے یعنی کہ
جان یہ بامانہ لفظ ہے اور اس کے پیچھے جو ہے وہ دار لگا دیا، ایسی ایماندار ہو گیا، عقل مند، جادوگر، خطرناک۔ یعنی کہ آپ کو یہ یاد رکھنا ہے جس کے شروع میں لگتا ہے بامانہ لفظ کے اگر شروع میں لگا دیا تو اس کو سابقہ کہتے ہیں، اور بامانہ لفظ کے آخر میں لگا دیا اس کو لاحقہ کہتے ہیں۔ اس کے بعد نیکسٹ کوشچن ہے محاورے یعنی کہ ایڈیمس کسے کہتے ہیں؟ وہ الفاظ جو فعل پر ختم ہوتے ہیں اور اپنے لغوی معنی کی جگہ دوسرے معنی میں استعمال کی جاتے ہیں، انہیں محاورہ کہتے ہیں، جیسے آنکھیں بھر آنا، بغلیں جھانکنا، باغ باغ ہونا وغیرہ۔ نیکسٹ کوشچن ہے کہاوت کسے کہتے ہیں؟ تو آنسر ہے کہاوت وہ فقرہ، جملہ یا قول ہے جسے بعد میں زور پیدا کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ کہاوت کے پیچھے کوئی واقعہ یا کہانی ضرور ہوتی ہے، جیسے آسمان سے گرا کھجور میں اٹکا، مان نہ مان میں تیرا مہمان، جیسی کرنی ویسی بھرنی، ناچ نہ جانے آنگن ٹیڑھا، ابھی دلی دور ہے، 4 دن کی چاندنی پھر اندھیری رات۔ ٹھیک ہے، اگلا کوشچن ہے تنوین کسے کہتے ہیں؟ آنسر ہے دو زبر، دو زیر اور دو پیش کو تنوین کہتے ہیں، یہ تنوین کی علامت ہے۔ چلیے آج کی کلاس میں اتنا ہی رکھتے ہیں، انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں اور امپورٹنٹ کوشچنس کو ہم سالو کریں گے۔ اللہ حافظ۔